बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का कोई वाक़या नहीं बल्कि उनकी रूह, उनका दिल और उनका अखलाक याद करेंगे, क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ बताने के लिए नहीं आए थे, वो जीने का तरीक़ा सिखा कर गए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल इतना नरम था कि जब कोई उनसे सख्ती से बात करता तो वो बदले में दुआ देते। ताइफ का वाक़या हम सब जानते हैं। जब लोगों ने पत्थर मारे, खून बहने लगा, तो फरिश्ते आए और कहा, अगर आप चाहें तो हम इन पर पहाड़ों को गिरा दें। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? या अल्लाह, इन्हें हिदायत दे, ये जानते नहीं। सोचिए, जिन्होंने दुख दिया उनके लिए भी बद्दुआ नहीं बल्कि दुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी किसी पर हाथ नहीं उठाते थे, ना किसी खादिम पर, ना किसी बच्चे पर, ना किसी जानवर पर। घर के काम में हाथ बताते, खुद कपड़े सी लेते, खुद जूते ठीक कर लेते। उनकी ज़िंदगी हमें ये सिखाती है कि बड़ा वही होता है जो झुकना जानता हो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों को उठकर रोते थे, अपनी तकलीफ़ के लिए नहीं बल्कि अपनी उम्मत के लिए। वो कहते, या अल्लाह, मेरी उम्मत, मेरी उम्मत। सोचो, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें देखे बिना भी इतना चाहते थे, हम उनका ज़िक्र कितनी बार करते हैं। उनका सुन्नत पर चलना सिर्फ़ लिबास का मसला नहीं बल्कि सोच, ज़बान और रवैयों का मसला है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ़ अपने दौर के नबी नहीं थे, वो क़यामत तक आने वाली हर रूह के नबी थे। उनकी मोहब्बत सिर्फ़ उन लोगों तक महदूद नहीं थी जो उनके सामने बैठे थे, बल्कि उन तक भी थी जो उन्हें कभी देखेंगे भी नहीं। हदीस में आता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अपने उन भाइयों से मिलना चाहता हूँ जो मुझ पर ईमान लाएंगे मगर मुझे देखा नहीं होगा। सोचो, उन भाइयों और बहनों में हम भी शामिल हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के गम में रात के सन्नते में सजदों में गिर जाते थे। उनकी आँखों से आंसू बहते और लबों पर सिर्फ एक ही लफ्ज़ होता, या अल्लाह, मेरी उम्मत। ना अपनी तकलीफ़ का ज़िक्र, ना अपने दर्द की शिकायत, सिर्फ हम। उन्हें इस बात का गम था कि कहीं उनकी उम्मत गुमराह ना हो जाए, कहीं दुनिया के बोझ में अल्लाह को भूल ना जाए। इसीलिए जब जिब्रील आमीन आए और पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह आपसे पूछता है, आप क्यों इतना गम करते हैं? तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कैसे गम ना करूं जब मेरी उम्मत जहन्नुम के करीब हो। सोचो, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए इतना बेचैन थे, हम उनका ज़िक्र करने में कितनी बार गाफिल हो जाते हैं। आज जब हम परेशान होते हैं तो लोगों के दर पर जाते हैं, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया कि सबसे पहले सजदा। वो चाहते थे कि उनकी उम्मत सिर्फ उनका नाम न ले बल्कि उनके तरीक़े पर जिए। अगर आज हम किसी को माफ़ कर देते हैं, किसी से नरमी से बात कर लेते हैं, किसी बेज़बान का ख़याल रख लेते हैं, तो समझ लेना ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का असर है। अगर हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करते हैं तो हमें देखना होगा, क्या हम भी माफ़ करते हैं? क्या हम भी नरमी से बात करते हैं? क्या हम भी किसी को नीचा नहीं दिखाते? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सिखाया कि दीन सिर्फ मस्जिद तक महदूद नहीं, दीन रवाया है, दीन इखलाक है, दीन रहमत है। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का वो लम्हा आता है जब सांस भी बोझ बन जाती है, जब जिस्म कमज़ोर हो चुका होता है लेकिन दिल अब भी उम्मत के लिए धड़क रहा होता है। बीमारी के आलम में भी जब तकलीफ़ इंतहा पर थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को याद किया। उनके लबों पर आखिरी लफ्ज़ दौलत, शोहरत या राहत नहीं थी बल्कि अस्सलाह, अस्सलाह, यानी नमाज का ख्याल रखना। सोचो, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें दुनिया छोड़ते वक्त भी नमाज की याद दिलाए, क्या हम उस नमाज को बोझ समझ सकते हैं? उस वक्त भी उन्हें ये फ़िक्र थी कि कहीं उनकी उम्मत अल्लाह से दूर ना हो जाए।
اسی لیے انہوں نے ہمیں صرف عبادت نہیں، اخلاق بھی سکھایا۔ انہوں نے کہا، تم میں بہترین وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہو، یعنی صرف سجدے نہیں بلکہ دل بھی صاف ہو۔ آج اگر ہم کسی کا دل توڑ دیتے ہیں اور پھر سجدے میں جا کر رو لیتے ہیں تو سوچنا، کیا یہ وہی دین ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے تھے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ ان کی امت ایک دوسرے کا سہارا بنے، نہ کہ ایک دوسرے کا زخم۔ اور پھر وہ وعدہ جو ہر گنہگار امت کے لیے امید کی روشنی ہے۔ قیامت کے دن جب ہر نبی کہے گا، نفسی نفسی، مجھے صرف اپنی فکر ہے، اس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے، امتی امتی۔ وہ سجدے میں گر کر کہیں گے، یا اللہ میری امت کو بخش دے۔ سوچو، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس دن بھی نہیں چھوڑیں گے، کیا ہم آج ان کی سنت کو چھوڑ سکتے ہیں؟ اگر ہم ان سے محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو صرف الفاظ سے نہیں، اپنی زندگی سے دکھانا ہوگا۔ ایک چھوٹی سی سنت، ایک چھوٹی سی کوشش، ایک سچا سجدہ، شاید اللہ کے قریب سب سے بڑی پہچان بن جائے۔ اور پھر سوچو، اگر ہم سچ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں تو اس محبت کا اثر ہماری زندگی پر نظر آنا چاہیے۔ محبت صرف نعت سن لینے کا نام نہیں، صرف جلوس یا الفاظ کا جذبہ نہیں، محبت تو اتباع کا نام ہے۔ ان کے چلنے کا انداز، ان کے بولنے کا سلیقہ، ان کے صبر کا طریقہ، ان کے معاف کرنے کا اسلوب۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بدلے کا راستہ نہیں چنا جب تک اللہ کے دین کا سوال نہ ہو۔ طائف کے زخمی لمحے یاد ہیں؟ جب پتھر برسائے گئے، جب خون جسم سے بہنے لگا تو فرشتوں نے پوچھا، یا رسول اللہ، اجازت دیں کہ ان بستیوں کو تباہ کر دیں؟ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نہیں، شاید ان کی نسلوں میں کوئی اللہ کو پہچاننے والا پیدا ہو جائے۔ سوچو، جنہوں نے زخم دیا ان کے لیے بھی بد دعا نہیں بلکہ دعا نکلی۔ آج ہم چھوٹی سی بات پر رشتہ توڑ دیتے ہیں، ایک لفظ پر سالوں کی محبت بھول جاتے ہیں۔ کیا یہ اس نبی کی امت ہونے کا ثبوت ہے جو ہر زخم پر بھی صبر سکھاتا تھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ بھی سکھایا کہ اصلی طاقت ہاتھ اٹھانے میں نہیں بلکہ غصہ پی جانے میں ہے۔ اور پھر ان کا وہ قول، جو رحمت نہیں کرتا اس پر رحمت نہیں کی جاتی۔ اس لیے اگر آج ہم چاہتے ہیں کہ اللہ ہم پر رحم کرے تو ہمیں بھی رحم دل بنانا ہوگا۔ غریب ہو یا امیر، کمزور ہو یا گنہگار، ہر شخص کے لیے دل میں نرمی ہونی چاہیے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کو صرف اس کے گناہ کی وجہ سے خود سے دور نہیں کیا۔ اور آج جب ہم اس دنیا میں فتنوں اور پریشانیوں سے گھر چکے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت صرف ایک تاریخ کا حصہ بن کر رہ گئی ہے۔ لیکن یاد رکھو، یہ دین صرف مسجد تک محدود نہیں، یہ گھر، بازار، رشتوں اور تنہائیوں تک پھیلا ہوا ہے۔ اگر ہم تنہائی میں بھی اللہ سے ڈرتے ہیں تو سمجھ لو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ابھی زندہ ہے۔ ہو سکتا ہے ہم کمزور ہوں، گنہگار ہوں، لیکن اگر دل میں ان کے لیے عزت اور شرم باقی ہے تو راستہ بند نہیں ہوا۔ آج بھی درود کے الفاظ آسمان تک جاتے ہیں، اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا، جو مجھ پر درود بھیجتا ہے میں اس کا نام سنا جاتا ہوں۔ سوچو، تمہارا نام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لیا جاتا ہے، اس سے بڑی عزت اس دنیا میں کیا ہو سکتی ہے؟ اس لیے جب زندگی بوجھ لگے، جب گناہ زیادہ محسوس ہوں، جب دل ٹوٹ جائے، تو اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کر لینا جو تمہیں کبھی بھولتا نہیں۔ ہو سکتا ہے ہم پرفیکٹ نہ ہوں، لیکن اگر دل سچا ہو تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہمارے لیے کافی ہو سکتی ہے۔ بس ایک ہی دعا ہے، یا اللہ ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی امت بنا دے، آمین۔ اگر آج دنیا سخت لگ رہی ہے تو یاد رکھو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہر سختی کا علاج ہے۔ ان پر درود بھیجو اور کوشش کرو کہ اپنی زندگی میں ان کی سنت کا ایک حصہ بھی زندہ کر لو۔
اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔